अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कॉरस्पॉन्डेंट के फोरम से अरसलान ताहिर आपसे मुखातिब। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज के इस सेशन का जो एक उन्वान हमने रखा है वो उन लोगों के लिए इंतहाई अहम है जो पाकिस्तान में मौजूद हैं और किसी भी तरह के बिजनेस में अपने आप को इंगेज करना चाह रहे हैं, या वो लोग जो पाकिस्तान से बाहर रहते हैं लेकिन पाकिस्तान में अपने कारोबारी मामलात को वुसअत देने के हक में हैं। उनके लिए ये सेशन इस लिहाज से अहम है कि इस सेशन में हम कोशिश ये कर रहे हैं कि लोगों को मुतारफ़ कराया जाए उन तमाम कवानीन से या उन तमाम ऑप्शन से जो कि अवेलेबल हैं किसी भी एक इंसान के लिए कि वो कारोबार कर सके, कानूनी तौर पर कारोबार अपने को आगे बढ़ा सके। सबसे अहम सवालात जो किसी के भी जहन में पनपते हैं, जब भी वो ये सोचता है, ये आइडिया कंसीव करता है कि वो पाकिस्तान में कारोबार शुरू कर सके, तो उसमें सबसे अहम बात ये होती है, क्योंकि डेवलपिंग इकोनॉमीज और डेवलपिंग जो मार्केट्स होती हैं उनका सबसे बड़ा अलमिया ये होता है कि उनमें कारोबार को लीगल तरीके से, कानूनी तरीके से करने के हक में बहुत कम लोग होते हैं। सबसे पहला सवाल जो पाकिस्तान में जन्म लेता है किसी भी नए इन्वेस्टर के पर्सपेक्टिव में, वो ये है कि क्या कारोबार को कानूनी तरीके से किया जाए या उसको गैर कानूनी तरीके से किया जाए, जो कि एक इंतहाई अहम बात है। अगर कानूनी तरीके से भी किया जाए तो उस कानूनी तरीके से करने में एक कारोबार को क्या क्या फायदे हासिल हो सकते हैं। दूसरी अहम बात यह है कि अगर कारोबार को कानूनी तौर पर भी किया जाए तो उस कारोबार को किन किन तरीकों से हम कानूनी तौर पर लाए अमल में ला सकते हैं। इसमें सबसे अहम बात जो पहली ये है कि डेवलपिंग इकोनॉमीज के अंदर हमेशा कानूनी तौर पर काम करने को डिस्करेज किया जाता है, जो कि एक वेल नोन फैक्ट है और यूनिवर्सल फैक्ट है, जिसे बोला जाता है कि हर जगह पर जहां पर भी आपको डेवलपिंग इकोनॉमीज मिलेगी वहां पर आपको ये अलमिया मिलेगा। लेकिन हैरत अंगेज तौर पर, क्योंकि पाकिस्तान अब एक उभरती हुई इकोनॉमी की सूरत में मौजूद है दुनिया में और बेहतरी की तरफ गामजन है, पाकिस्तान में अब आपको नए कारोबार करने में बहुत सारे फ़वाइद हासिल होते हैं अगर आप उसको कानूनी तरीके से बजा लाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, इफ़ यू गो फॉर द रजिस्ट्रेशन थ्रू प्रॉपर लीगल चैनल, इफ़ यू गो फॉर अ रजिस्ट्रेशन through Securities and Exchange Commission of Pakistan and you go for a registration and then opt for a registration in STZBA, Special Technology Zones created by the Pakistan government, you also can get various tax reliefs। जिसमें सबसे अहम बात, जिस तरह के आज की तारीख में ही एक सबसे अहम पेशरफ्त ये है कि जो कारोबार भी STZBA के जोन के अंदर रजिस्टर्ड होगा आपका, उस कारोबार को 10 साल के लिए टैक्स हॉलीडे दी जाएगी। ये एक वो इनकरेजिंग फैक्टर है जो कि आम बंदे तक पहुंच ही नहीं पाता। उसकी वजह यह है कि जो शख्स कारोबार में आपको मावनत देने के लिए किसी भी सूरत में आपके साथ मौजूद होता है, चाहे वो कंसल्टेंट के रूप में है, चाहे वो आपका अपना कोई इंगेज हायर्ड रिसोर्स है, वो हमेशा आपको वो तरीका बताता है जो कि आपके लिए आसान हो, वक्ती तौर पर जिसमें आसानी हो आपके लिए और जिसमें आप कानूनी तरीके से बाहर निकल जाते हैं। कानून में रहने के आपको चंद फवायद में से एक फ़ायदा यहाँ पर मज़ीद मैं जो हाईलाइट करना चाहूँगा, जैसा कि ग्रुप टैक्सेशन का एक कॉन्सेप्ट मौजूद है और ग्रुप कंपनीज का एक कॉन्सेप्ट मौजूद है। अब कंपनीज मौजूद हैं, एक कंपनी बहुत सारी कंपनीज अपने अंडर रख के चला रही है, अगर वो ग्रुप कंपनीज की सूरत इख्तियार कर ले तो उसको सबसे बड़ा रिलीफ ग्रुप टैक्सेशन का मिल सकता है, जो कि एक इंतहाई अहम चीज़ है जिससे लोग अपनाना चाहते नहीं है, या बाज़ औक़ात अपनाना चाह रहे होते हैं तो लोग उसको जो उनके साथ लोग जुड़े होते हैं कंसल्टेंट की सूरत में या उनके अपने रिसोर्स होते हैं जो वो उनको कभी भी नहीं इनकरेज करते या इनकरेज करना नहीं चाह रहे होते। अब यहाँ पर सबसे अहम बात यह है कि ये जो सेशंस जिनका आगाज़ आज हमने किया है, इनका
سب سے اہم مقاصد میں سے سب سے اہم مقصد یہ ہے کہ ہمارے سننے والے جو لوگ ہیں جو کرسپونڈنٹ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اور جو واقعی لوگ جو کرسپونڈنٹ کے ساتھ نہیں بھی جڑے ہوئے اور جن تک کرسپونڈنٹ کی آواز پہنچ رہی ہے ان تک یہ پیغام پہنچانا ہے کہ اگر پاکستان میں آپ قانونی طریقے سے کاروبار کریں گے تو آپ کو کیا کیا چیلنجز اس میں درپیش ہوں گے اور آپ کو کیا کیا ریلیفز اس میں اویلیبل ہیں. اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک شخص اگر پاکستان میں قانونی طریقے کو اپنائے، کیونکہ ہمارا مقصد قانونی طریقے پر ہی چلنا ہے اور قانونی طریقے کو ہی مزید ترویج دینا ہے. اگر ایک شخص سوچتا ہے کہ وہ کاروبار کو قانونی طریقے سے کرے اور قانونی طریقے سے کرنے کے لیے اگر اس کو کاروبار کو یہاں پر سیٹ کرنے کے لیے پاکستان میں انکارپوریشن کے لیے اس کی رجسٹریشن کے لیے کون کون سے طریقہ کار یا فورمز اس کے لیے اویلیبل ہیں. سب سے پہلے ہم ڈسکس کرتے ہیں ایک انڈیویجول اگر ایز اے سول پروپرائٹر اپنا بزنس کرنا چاہے. یہاں پر سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ بعض اوقات سننے کو یہ ملتا ہے کہ ایک شخص کہتا ہے جی میری کمپنی ہے. جب اس کی تحقیقات کی جاتی ہیں اور باقاعدہ طور پر اس کی رجسٹریشنز کا پوچھا جاتا ہے تو دریافت یہ ہوتا ہے کہ وہ شخص کا صرف سول پروپرائٹر ہے، جو کہ ایک سمپل بزنس ایڈیشن ہوتا ہے ایف بی آر کی طرف سے آپ کے انڈیویجول نام کے اوپر، جو آپ کے سی این آئی سی کے اگینسٹ رجسٹرڈ ہو جاتا ہے. سول پروپرائٹر بزنس آپ کا ایک بزنس ہوتا ہے جو آپ کا صرف ایک فارم فل ہوتا ہے ایف بی آر کے پورٹل پر اور آپ کے نام پر وہ بزنس پروسیڈ ہو جاتا ہے. ہاں جی، آپ یہاں پر آپ یہ سوال پیدا ہوتا ہے کیا وہ کوئی دوسرا شخص وہ نام استعمال کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا؟ بالکل کر سکتا ہے. بزنس ایڈیشن میں ایف بی آر کے اندر یہ اتنا بڑا فلو ہے کہ آپ ایک ہی نام سے کئی بزنس رجسٹر کر پاتے ہیں اور کر رہے ہوتے ہیں لوگ. اب یہاں پر یہ بزنس سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ بزنس پھر کن لوگوں کے لیے فائدہ مند ہے. سول پروپرائٹر یا انڈیویجول بزنس ایڈیشن کر کے اب جب بزنس کر رہے ہوتے ہیں تو یہ ان لوگوں کے لیے فائدہ مند ہے جو ایک نارمل سمال سکیل پر بزنس کر رہے ہیں. اگر آپ کبھی بھی اس بزنس کی طرف جائیں گے جو انٹرنیشنلی آپ انگیج ہونا چاہ رہے ہیں امپورٹ ایکسپورٹ کے بزنس پہ، حالانکہ امپورٹ ایکسپورٹ کے بزنس میں بھی بہت سارے لوگ وہ بزنس بالکل کر رہے ہیں، سول پروپرائٹر کے طور پر کر رہے ہیں، ان کی رجسٹریشنز بھی موجود ہیں امپورٹ ایکسپورٹس کی، اور اس کے علاوہ سیلز ٹیکس رجسٹریشنز بھی موجود ہیں، پی ایس ڈبلیو رجسٹریشنز بھی موجود ہیں. لیکن اس کے باوجود جب وہ انٹرنیشنل فورم پر جاتے ہیں یا وہ کسی گورنمنٹ اینٹی کے ساتھ انگیج ہونا چاہتے ہیں تو ہمیشہ ریکوائرمنٹ ایک کارپوریٹ اینٹی کی مانگی جاتی ہے، پیش کی جاتی ہے، جس میں سب سے اہم ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ کمپنی کا ورڈ استعمال کیا جاتا ہے. یہاں پر ہمارے جو موسٹلی میجارٹی ہے ہماری پاکستان کی سوسائٹی کی اور اکانومی میں جو لوگ بزنس مین موجود ہیں وہ ہمیشہ انڈیویجول بزنس ایڈیشن کو کمپنی کا نام دیتے ہیں، حالانکہ ایسا نہیں ہے. کمپنی بیسیکلی ایک بالکل سیپریٹ لیگل اینٹی ہوتی ہے اور وہ اپنا ایک الگ سے وجود رکھتی ہے. اسی طرح ایک بزنس کی اور فارم ہوتی ہے. کمپنی پر جانے سے پہلے ہم بزنس کی ایک اور فارم پارٹنرشپ کو بھی یہاں پر ڈسکس کرتے چلے جاتے ہیں. یہ جتنی بھی بزنس کی فارمز کی ڈسکشن آج ہم کر رہے ہیں یہ ٹوٹلی کمرشل بزنسز کی بات کر رہے ہیں، پروفٹ میکنگ انسٹیٹیوشنز کی بات کر رہے ہیں کہ اگر آپ ایک پروفٹ میکنگ آرگنائزیشن ڈیولپ کرنا چاہ رہے ہیں پاکستان پر تو کون کون سے فورمز ہیں یا کون کون سے طریقہ کار ہیں. اگر آپ پارٹنرشپ میں جاتے ہیں تو پارٹنرشپ بیسیکلی انڈر پارٹنرشپ ایکٹ رجسٹرڈ ہوتی ہے. اور پارٹنرشپ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پارٹنرشپ اور کمپنی میں فرق کیا ہے، کیونکہ دونوں ایک لیگل بزنس ہیں. سول پروپرائٹر اور کمپنی میں فرق اور پارٹنرشپ میں فرق تو واضح ہو گیا. پارٹنرشپ بیسیکلی دو یا دو سے زیادہ افراد کا مجموعہ ہوتا ہے، کمبینیشن آف 2 اور مور دین 2 پرسنز ہے، جس میں مل کے لوگ دو یا دو سے زیادہ لوگ مل کے ایک کاروبار کو قانونی طور پر پاکستان میں پروسیڈ کر سکتے ہیں. اس کی رجسٹریشنز کے لیے رجسٹرار آفیسز موجود ہیں جہاں پر رجسٹریشن ہوتی ہے، اور اس کی رجسٹریشن کے حوالے سے ہم پھر انشاءاللہ ایک الگ سے ضرور سیشن کریں گے جس میں ہم پارٹنرشپس کی پاکستان میں رجسٹریشن کے حوالے سے بات کریں گے. اس کے بعد ایک جو رجسٹریشن سب سے اہم رجسٹریشن جو ہماری پاکستان کی اکانومی میں موجود ہے اور ورلڈ وائڈ بھی جسے ہمیشہ پروموٹ ہی کیا جاتا ہے وہ کمپنی کی رجسٹریشن ہے. کمپنی کی رجسٹریشن کیوں اہم ہے؟
कंपनी हमेशा दो अक़साम की हो सकती है, लिमिटेड या अनलिमिटेड लायबिलिटी के साथ। अनलिमिटेड लायबिलिटी की कंपनीज की आपको पाकिस्तान में मिसाल नहीं मिलती है। ये आपको इंटरनेशनली बहुत कम कंपनीज आपको मिलेंगी जिनमें अनलिमिटेड लायबिलिटीज के साथ कंपनीज रजिस्टर्ड हैं। मोस्टली कंपनीज आपको मिलेंगी जिसमें लिमिटेड लायबिलिटी के साथ कंपनीज रजिस्टर्ड होंगी, चाहे वो प्राइवेट लिमिटेड हो, चाहे वो एसएमसी प्राइवेट लिमिटेड हो, सिंगल मेंबर कंपनी प्राइवेट लिमिटेड जिसे बोला जाता है एसएमसी, या फिर वो पब्लिक लिस्टेड लिमिटेड कंपनी होगी या पब्लिक अनलिस्टेड लिमिटेड कंपनीज होंगी। कंपनी बेसिकली लायबिलिटी जो उसके शेयर होल्डर है, जिसने सब्सक्राइब कर लिया है, जो उसके सब्सक्राइबर है, उसकी लायबिलिटी को लिमिट कर देती है टू द एक्सटेंट जितनी उसने कंट्रीब्यूट करने का कमिट किया है टूवर्ड्स द कैपिटल ऑफ द कंपनी। जबकि पार्टनरशिप के केस में लायबिलिटी ऑफ द पार्टनर्स, जिसको यहाँ पर शेयर होल्डर्स का वर्ड, हम सब्सक्राइबर का वर्ड इस्तेमाल किया जाता है और यहाँ पर वर्ड इस्तेमाल किया जाता है पार्टनर्स का, जो कि पार्टनर्स के केस में अनलिमिटेड लायबिलिटी की सूरत इख्तियार कर लेता है। अनलिमिटेड लायबिलिटी से क्या होता है कि अगर ऑर्गेनाइजेशन जो कि पार्टनरशिप ABC पार्टनरशिप है, जब भी अगर खुदा ना खास्ता वो डेजोल्यूशन की तरफ जाती है, तो जब भी उसकी लायबिलिटी सेटल नहीं हो रही होंगी तो वो लायबिलिटीज उसकी रिकवर की जाती हैं पार्टनर्स से, या फिर कंपनी की कोई एक ऐसी लायबिलिटी जन्म लेती है जो उसके किसी भी टैक्स मसाइल की वजह से या किसी और वजह से FBI की तरफ से या किसी और अथॉरिटी की तरफ से आती है। तो उसमें भी अहम चीज ये होती है कि बाज़ औक़ात पार्टनरशिप की जब लायबिलिटी पार्टनरशिप के एसेट्स से सेटल नहीं हो पाती तो वो फिर पार्टनर्स की पर्सनल जितने भी उनके पास एसेट्स मौजूद है उनसे सेटल की जाती है। कंपनी के केस में लायबिलिटी हमेशा लिमिटेड होती है टू दी एक्सटेंट जितनी के सब्सक्राइबर ने कमिट कर ली है कि वो टूवर्ड्स द कैपिटल ऑफ द कंपनी कंट्रीब्यूट करेगा इन द टाइम ऑफ इट्स वाइंडिंग अप। अगर वाइंडिंग अप में वो जाती है तो उसकी लायबिलिटी उसी एक्सटेंट तक लिमिटेड है। बेसिकली ये पार्टनर्स की शेयर होल्डर्स की सब्सक्राइबर्स की लायबिलिटी लिमिटेड करने के साथ जो एक ट्रस्ट फैक्टर है वो जन्म लेता है कि आपके जो पर्सनल एसेट्स हैं, जो आपके पर्सनल जितनी भी एसेट्स या मुख्तलिफ चीज़ें मौजूद हैं जो आपके साथ में शामिल हैं, वो उस लायबिलिटी की जद में नहीं आती। अब यहाँ पर सवाल एक और बड़ा अहम है कि दुनिया में एक कॉन्सेप्ट जो हमेशा से मौजूद था LLP का, लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप का, उसको कंपैरिजन में पाकिस्तान में लाया गया SECP की तरफ से, सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से। आपको दुनिया में बहुत सारी LLPs देखने को मिलती हैं, लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप्स, जिसमें पार्टनर्स की लायबिलिटी को लिमिटेड कर दिया जाता है। वो पार्टनरशिप्स पाकिस्तान में सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान अंडर द लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप्स रेगुलेशंस लेकर आया। कंपनीज एक्ट की ही तहत उसको आगे प्रोजेक्शन दी गई और उसमें ला के पाकिस्तान में वो कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस करवाया गया। लेकिन अभी उस कॉन्सेप्ट को मैच्योर होने में बहुत वक्त दरकार है, क्योंकि अभी अवेयरनेस का भी आप अगर देखें तो उस लिहाज से आगाही इस हवाले से बहुत कम मौजूद है। और दूसरी अहम बात यह है कि पार्टनरशिप का एक कॉन्सेप्ट जो हमेशा से मौजूद है पाकिस्तान में, उसको ज्यादातर उसी को ही फॉलो किया जाता है। अब यहां पर एक और बात बड़ी अहम है कि कंपनी के केस में लायबिलिटी लिमिटेड जो मौजूद है उसका आगाज 19वीं सदी के आखिरी अदवार में, लेटर पार्ट्स ऑफ द 19th सेंचुरी में, जब एक कोर्ट में पिटीशन फाइल की गई कि यही दावा दायर किया गया कि कंपनी ने हमारी लायबिलिटी सेटल नहीं की, इसलिए कंपनी के जो एग्जिस्टिंग ऑफिसर्स और शेयर होल्डर्स हैं वो हमारी लायबिलिटी को सेटल करें। कंपनी के जो एग्जिस्टिंग ऑफिसर्स हैं और सब्सक्राइबर्स हैं, तो वहां पर कंपनी के एक ऑफिसर ने, बड़ी डायरेक्टर थे जो कि कंपनी के, उन्होंने बड़ी अहम स्टेटमेंट दी और वो ये थी कि कंपनी ने इन लोगों की लायबिलिटी देनी है, कंपनी रिस्पॉन्सिबल है फॉर इट्स ओन लायबिलिटी, क्योंकि वो सेपरेट लीगल एंटिटी है, ना कि मैं ज़ाती तौर पर कंपनी की लायबिलिटी के लिए जवाब दूं, जो कि एक बहुत अहम वैलिड पॉइंट था। और उस वक्त कोर्ट में वो पॉइंट इस नजरिए को तस्लीम करते हुए ये फैसला किया गया कि कंपनी अपनी लायबिलिटीज की खुद जिम्मेदार है और उसके एसेट से ही उसकी लायबिलिटीज को रिकवर करके पे किया जाए। अब ऑफिसर सब्सक्राइबर सिर्फ उस हद तक
اس کے اندر ذمہ دار ہیں جس حد تک انہوں نے کمٹ کیا ہے کہ وہ جو کنٹریبیوشن کریں گے ٹوورڈز دی ایسٹ آف کمپنی ٹو دی لیول دے ہیو کمٹڈ ٹو کنٹریبیوٹ ان ٹرمز آف دیئر پیڈ اپ کیپٹل ایٹ دا ٹائم آف وائنڈنگ اپ آف کمپنی. اس کے علاوہ وہ کسی بھی اور چیز کے لیے ذمہ دار نہیں ہے. پاکستان میں کمپنی کی رجسٹریشن جیسا کہ پارٹنرشپ کی رجسٹریشن کا ہم نے آپ کو بتایا کہ وہ رجسٹرار موجود ہیں جہاں سے رجسٹرار کے آفیسز ہیں جہاں سے آپ پارٹنرشپس کی رجسٹریشن لیتے ہیں. اور خوشائند بات یہ ہے کہ اب پارٹنرشپس کی رجسٹریشن کے پروسیس کو بھی آن لائن کر دیا گیا ہے جیسا کہ ڈیجیٹائزیشن کی طرف گئے ہیں یہ ڈپارٹمنٹ جو کہ انتہائی اہم ضرورت تھی کیونکہ ایک ہی نام سے بہت ساری پارٹنرشپس پہلے رجسٹرڈ ہو رہی تھی جو کہ اب پاکستان میں اس کو بھی روکا گیا ہے. کمپنی کے حوالے سے یہ ہے کہ جی کمپنی کی رجسٹریشن کہاں سے ہوگی. کمپنی کی رجسٹریشن کے لیے پاکستان میں بالکل انڈیپینڈنٹ باڈی موجود ہے جس کا نام ہے سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان. آپ جب بھی کمپنی کی رجسٹریشن کی بات کریں گے آپ کو ہمیشہ سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان سے رجوع کرنا پڑے گا اور پاکستان میں کمپنیز کی رجسٹریشن وہی کرتے ہیں. اب یہاں پر آج کے سیشن کا ہم اختتام یہیں پر کرتے ہوئے اگلے سیشن کے حوالے سے ہم ضرور یہ بات کریں گے کہ پاکستان میں کس کس نیچر کی کمپنیز کو رجسٹر کروایا جا سکتا ہے اور پھر ان کمپنیز کے اوپر کون کون سے ریگولیٹرز آ کے آپ کے اوپر بیٹھیں گے اور آپ سے جواب طلب کریں گے. آج کے لیے اتنا ہی. شکریہ آپ کا. سدا سلامت.